عمران نے تھا احمد مختار کو پالا. عمران نے تھا نور علی نور صاحب کا. عمران نے تھا احمد مختار کو پالا. سرکار نے پھر حیدر کرار کو پالا. کرار نے حسنین سے شاہکار کو پالا. ہر دور میں سردار نے سردار کو پالا. ہر دور میں سردار کو پالا. ایک پیکر توحید میں خود ڈھال رہا ہے. مہدی کو حجابوں میں خدا پالا. یہ ساری واہ واہ نور علی نور صاحب کے خاتمے میں لیے ان کا لکھا ہوا شعر تھا. اب میں زحمت کلام دوں گا جناب جعفر رضوی صاحب کو کہ وہ آ کر اپنے کلام سے اس مجلس کے ثواب و درجات کو اور بلند فرمائیں. پر محمد علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مخدومہ کونین کی مخدومہ کونین کی ذات اقدس پر ایک بلند اور عظیم صلوات ان کی ذات کے ایک صلوات جناب امیر المومنین کی شان میں ہدیہ کر وقت کا میں قبلہ تشریف فرمائیں. بس کچھ اشعار اور ایک نیا کلام آپ کی خدمت میں. مجھے لگا یوں ہی اکثر درود پڑھتے ہوئے. مجھے لگا یوں ہی اکثر درود پڑھتے ہوئے کہ میرے ساتھ ہیں قمبر درود پڑھتے ہوئے. کہ میرے ساتھ ہیں قمبر درود پڑھتے ہوئے. جو اذن ہو تیری چوکھٹ پہ جا کے بیٹھوں گا. جو اذن ہو تیری چوکھٹ پہ جا کے بیٹھوں گا. کسی نبی کے برابر درود پڑھتے ہوئے. کبھی زبور کا لہجہ سلام کرتا ہوا. آپ نے مولا کی شان میں آپ سن رہے ہیں, ذرا سماعتوں کو بیدار رکھیے گا کہ کبھی زبور کا لہجہ سلام کرتا ہوا, کبھی قرآن کے تیور درود پڑھتے ہوئے. کبھی قرآن کے تیور درود پڑھتے ہوئے. اور زمین کٹ ہی گئی ہوتی اپنے محور تک. زمین کٹ ہی گئی ہوتی اپنے محور تک. ملک نہ رکھتا جو شہ پر درود پڑھتے ہوئے. ملک نہ رکھتا جو شہ پر درود پڑھتے ہوئے. فلک پا سونے کی قیمت بڑھاتا جاتا ہے. فلک پا سونے کی قیمت بڑھاتا جاتا ہے. زمین کا کوئی بستر درود پڑھتے ہوئے. زمین کا کوئی بستر درود پڑھتے ہوئے. یہ کون پشت پا آیا کہ ہو گیا ہے بہت. یہ کون پشت پا آیا کہ ہو گیا, اسلم بھائی, یہ کون پشت پا آیا کہ ہو گیا ہے بہت. طویل سجدہ سرور درود پڑھتے ہوئے. یہ کون پشت پا آیا کہ ہو گیا ہے بہت. طویل سجدہ سرور درود پڑھتے ہوئے. خدا نے دی نہیں اولاد غم نہ کر راہب. خدا نے دی نہیں اولاد غم نہ کر راہب. حسین دیں گے یہیں پر درود پڑھتے. حسین دیں گے یہیں پر درود پڑھتے ہوئے. اور ماتمیوں کے نام شعر ہے کہ مکان مجھ کو تو جنت میں دے چکا بیٹا. مکان مجھ کو تو جنت میں دے چکا بیٹا. چھری سے پشت پہ لکھ کر درود پڑھتے ہیں.
मकान मुझको तो जन्नत में दे चुका बेटा, छुरी से पुश्त पे लिख कर दुरूद पढ़ते हुए सलवात पढ़ दीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। फैज़ान जाफरी भाई के हुक्म पर एक ताज़ा कलाम के चंद अशआर और। कहता नहीं है सिर्फ नुसैरी खुदा तुझे, कहता नहीं है सिर्फ नुसैरी खुदा तुझे, इंजील कह रही थी अभी एलिया तुझे। कहता नहीं है सिर्फ नुसैरी खुदा तुझे, क्या बात है, इंजील कह रही थी अभी एलिया तुझे। और कुरान में तू खफी है अलिफ लाम मीम में, क्या बात है भाई, क्या ही कहने। कुरान में तू खफी है अलिफ लाम मीम में, तौरेत जानती है फ़कत और या तुझे। क्या बात है, क्या ही कहने। तौरेत जानती है फ़कत और या तुझे। और शेर देखिएगा कि मैं भी आप सबकी जानिब से शेर पढ़ रहा हूँ कि मैं भी दरून सुल्ब था, मैं भी गवाह हूँ। असलम भाई शेर देखिएगा, मैं भी दरून सुल्ब था, असलम भाई मैं भी दरून सुल्ब था, मैं भी गवाह हूँ। मजमे में जब रसूल ने मौला कहा तुझे, क्या बात है भाई, क्या ही कहने। मैं भी हम सब थे वहाँ, हम सब थे, क़िबला ताईद फरमाएंगे। मैं भी दरून सुल्ब था, मैं भी गवाह हूँ। मजमे में जब रसूल ने मौला कहा तुझे, मजमे में जब रसूल ने मौला कहा। हुसैन दी राजी होवे ने सदा जियो। गदीर में कुछ बदनसीब, हाय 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 हाय, क्या बात है। रहे गदीर में कुछ बदनसीब, उन्हें बेशुमार है। मौला कहा देख के मौला क्या कहने हैं, वाह वाह वाह। जियो जियो। फरमान मासूम है कि अपनी माओं को दुआ दिया करो जब हमारी मोहब्बत अपने दिलों में पाया करो। क्या बात है भाई, क्या ही कहने। बेशक शेर सुनिए बाप। माँ ताहिरा थी, सदके सदके। इसकी गवाही है मेरे पास। माँ ताहिरा थी, इसकी गवाही है मेरे पास, बेटे ने मेरे खून से पुरसा दिया तुझे। माँ ताहिरा थी, माँ ताहिरा थी, इसकी गवाही है मेरे पास, बेटे ने मेरे खून से पुरसा दिया तुझे। और मौला अमीरुल मोमिनीन की शान में शेर है कि तस्बीह मुझको लगती है बस तेरी मनक़बत, तस्बीह मुझको लगती है बस तेरी मनक़बत, देकर रज़ा सुनाऊं कसीदा तेरा तुझे, देकर रज़ा सुनाऊं कसीदा तेरा तुझे। और धड़कन नहीं है कोई सुने तो सही ज़रा, धड़कन नहीं है कोई सुने तो ज़रा सुने, धड़कन नहीं है कोई सुने तो सदा ज़रा, धड़कन नहीं है कोई सुने तो सही ज़रा, देता है बार बार मेरा दिल सदा तुझे, देता है बार बार मेरा दिल सदा तुझे। और अब भी ज़रा सा वक्त है मरहब ये सोच ले, अब भी ज़रा सा वक्त है मरहब ये सोच ले, ये नाम तेरी माँ ने बताया तो था तुझे। अब भी ज़रा सा वक्त है मरहब ये सोच ले, ये नाम तेरी माँ ने बताया तो था तुझे। और शेर सुनिएगा कि जन्नत, हुसैन, आबरू, रूमाल सैयदा। जन्नत, हुसैन, आबरू, रोग सारी सारी ज़िंदगी सिरात मुस्तकीम पे चलते रहते, इन सब की तमन्ना में सारी ज़िंदगी 90 बरस। जन्नत, हुसैन,
आबरू रूमाल सैयदा हुर दो कदम पे देख तो क्या क्या मिला तुझे जन्नत हैदरी या जीते रहो बेटे जन्नत हुसैन आबरू रूमाल सैयदा हुर दो कदम पे देख तो क्या क्या मिला तुझे और राहिब जनाब मरियम व ईसा का वास्ता राहिब जनाब मरियम व ईसा का वास्ता किसने पिसर अता किए ये तो बता तुझे किसने पिसर अता किए ये तो बता तुझे और दरिया पे तेरी चश्मे तसव्वुर के खौफ से दरिया पे तेरी चश्मे तसव्वुर के खौफ से दम रोके देखती रही फौजे जफा तुझे और बस दो शेर मसाइब के यानी हदफ से तीर ज़्यादा था वज़न में यानी हदफ से तीर ज़्यादा था वज़न में क्या मिल गया बता तो सही हुरमुला तुझे हर एक से पूछती है यतीमा नजफ़ की राह हर एक से पूछती है यतीमा नजफ़ की राह मख्तल बुला रही है वो मुश्किल कुशा तुझे बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।